सही मानों में अवाम को, जमहूर को ताकतवर करने का एक निजाम खाकसार तहरीक पेश कर रही है। जो प्रोग्राम है वो बिल्कुल स्ट्रेट अहेड है और इस डर्टी पॉलिटिक्स से अलग है, इस गंदी सियासत से अलग है। हम इस गंदी सियासत से बिल्कुल निकल कर सोशल एस्पेक्ट से अवेयरनेस दे रहे हैं। हमारा जो सबसे बड़ा एतराज है वो इस मुरवजा निजाम से है, और इस निजाम के अंदर चाहे कितनी भी खुशकुन अच्छी तब्दीलियां लाई जाएं, इसकी बुनियाद में करप्शन है, इसकी बुनियाद में हुकूक का गसब करना है, इसके अंदर अवाम को, जमहूर को ताकतवर करने का कोई निजाम मौजूद ही नहीं। नजर खाकसार तहरीक पेश कर रही है कि सबसे पहले हम अपने अंदर अखुवत पैदा करें, भाईचारा पैदा करें, अपने अंदर इत्तेहाद पैदा करें और इस मुल्क की बका और सलामती के लिए एक प्लेटफॉर्म पर आकर जिद्दोजहद करें। अगर जमहूरियत को ही लिया जाए तो जमहूर को ये मुरवजा निजाम ताकतवर नहीं कर रहा, ये एक मुसल्लमा हकीकत है। क्या करें, नफ्स की इस्लाह से लेकर मुआशरे की इस्लाह तक ले जाएं। फिर कोई तब्दीली लानी है तो फिर उस निजाम के साथ तब्दीली लानी है जो हजरत अल्लामा मशरकी रहमतुल्लाह अलैह ने तबकाती तर्ज हुकूमत का जो ढांचा दिया है उसके तहत फिर एक मुल्क गिर सिता पर तब्दीली लाई जा सकती है। आज मौरखा 7 मार्च 2025 बाद नमाज जुमा खाकसार तहरीक के सूबाई मरकज से आपसे रिकॉर्डेड स्पीच है मेरी, और इसमें तमाम साथी मौजूद हैं। इस वक्त हम लाइव नहीं आ रहे, ये शाम को 7 बजे लाइव होगा इंशाल्लाह ताला। तो हालात आज़रा फ़िक्र मशरकी और जो भी मुल्की हालात हैं उस पर बातचीत होती है हमारी। इस वक्त मुल्क में दहशतगर्दी के हवाले से मुल्क पूरा इस वक्त हमारा लपेट में है और इसके तनाजुरात 2-3 हैं। सबसे पहले तो पाकिस्तान ने जो दाइश का दहशतगर्द पकड़ के अमेरिका के हवाले किया है उसका एक रिएक्शन है, जिसमें हमने देखा कि बन्नू में जो हुआ और उसके तनाजुर में फिर उसको काउंटर किया गया। पाक अफगान सरहद जो हमारी बंद हो गई, और फिर कल हमने ये खबर सुनी कि अफवाज पाकिस्तान ने दोनों अतराफ अपना कब्जा कर लिया और वहाँ से जो दहशतगर्दी चल रही थी उसको रोकथाम के लिए उन्होंने ये सारे इकदाम लिए हैं। लेकिन इसका एक रिएक्शन ज़रूर आना था, वो आ रहा है। और इस तनाजुर में बहुत सारी चीज़ें हैं कि इस वक्त पाकिस्तान जो है वो दहशतगर्दी की लपेट में है, और बलूचिस्तान हो, सूबा सरहद हो, ख़ास कर ये दोनों सूबे इस वक्त मोस्ट इफेक्टेड जो हैं उसमें पाकिस्तान के खिलाफ जो पूरी मुनज़्ज़म एक कैंपेन चल रही है और दहशतगर्दी के ज़रिए से पाकिस्तान की सवरेनिटी पर, पाकिस्तान की सिक्योरिटी पर जो बातें उठ रही हैं उस पर यानी कि मुकालमा हो रहा है, बातचीत हो रही है। मुख्तलिफ चैनल्स हैं, मुख्तलिफ जो क्रिटिक्स बैठे हुए हैं वो अपने अपने तासुरात बयान कर रहे हैं। इस नुक्ता नज़र से, क्योंकि हम भी पाकिस्तानी शहरी हैं और पाकिस्तान से हमारा डायरेक्ट ताल्लुक है, तो इस गंदी सियासत से निकल कर हम अपना नुक्ता नज़र बयान कर चुके हैं कि इस वक्त एक वाहिद अंसर अफवाज पाकिस्तान है जो इस वक्त मुल्क की बका और सलामती के लिए एक दहशतगर्दी के खिलाफ जंग लड़ रही है। बन्नू का जो वाक़या था वो बहुत मुनज़्ज़म एक एक्शन था दहशतगर्दों की तरफ से, और तकरीबन 16 दहशतगर्द पूरे तैयारी के साथ उन्होंने अटैक करने की कोशिश की और अंदर घुसकर बन्नू कैंट के अंदर घुसकर उन्होंने कार्रवाई करने की कोशिश की, जिसमें उनको नाकाम कर दिया गया। और इसमें 7 शहरी शहीद हुए, 40 के करीब जख्मी हुए और एक जवान पाक आर्मी का, सिक्योरिटी फोर्सेस का, वो इसमें शहीद हुआ। तो हम सब उनके लिए मगफरत की दुआ करते हैं और जो जख्मी हुए हैं उनकी सेहतयाबी के लिए दुआ करते हैं। लेकिन ये सारे तनाजुरात इस चीज़ का पेश खेमा है कि पाकिस्तान की बका और सलामती जो है वो निशाने पर है।
जोग्राफियाई तौर पर अब इस सारी चीजों को सामने रखकर पाकिस्तान को डिसइंटीग्रेट करने की साजिश है। मैं अपने साबका खिताबों में भी ये बात कर चुका हूं कि सबसे पहले पाकिस्तान, और पाकिस्तान अगर है तो हमारी बका और हमारी सलामती भी महफूज है, हमारी इज्जतें महफूज है, हमारा तमाम जो बतौर पाकिस्तानी हम यहाँ पर इंतहाई तौर पर महफूज हैं। अगर ये पाकिस्तान नहीं रहता तो फिर हम तारीख में अगर चले जाते हैं तो फिर सिर्फ तबाही और बर्बादी है। हमें ऐसी तारीख देखने को मिलती है कि जिन मुल्कों का जोग्राफिया मजबूत नहीं रहता, उनकी अफवाज महफूज नहीं रहती, उनकी सिक्योरिटी इदारे महफूज नहीं रहते, तो फिर वो ममालिक इंतहाई तौर पर खाना जंगी का शिकार हो जाते हैं। और ये सारी चीजें यलगार हैं, आ रही हैं, अब बन्नू तक पहुंच चुकी है। और ये जितने भी लोग हैं जो इसमें मास्टरमाइंड का किरदार अदा कर रहे हैं, वो पाकिस्तान को डिसइंटीग्रेट करने के लिए। तो इस सिलसिले में ये सारे के सारी चीजें हमारे नजर में हैं, और इन सारी चीजों को जो दहशतगर्दी मुल्क में हो रही है, इसको खाकसार तहरीक इंतहाई तौर पर कंडेम करती है और अपने सिक्योरिटी इदारों और पाक अफवाज के साथ शाना बशाना खड़ी है। बाकी तमाम अवामिल जो भी हैं वो सारी चीजें अपनी जगह पर है कि किसको किसके साथ तहफुजात है। पाकिस्तान आर्मी से अवाम को तहफुजात हो चुके हैं, पाकिस्तान आर्मी को भी कुछ तहफुजात हैं। तो इन सारी चीजों से बालाताक होकर हम इन सारी चीजों से निकल कर इस वक्त सिर्फ पाकिस्तान की बात कर रहे हैं कि पाकिस्तान है तो फिर हम हैं, पाकिस्तान है तो ये इदारे हैं, पाकिस्तान है तो ये तमाम सारी चीजें मौजूद हैं। फिर हम आपस में बैठकर तमाम मसाइल को हल कर सकने के भी काबिल रहेंगे। लेकिन अगर ये मुल्क नहीं रहता तो फिर कुछ भी नहीं रहता। इन सारी चीजों को सामने रखते हुए खाकसार तहरीक की स्ट्रेट अहेड पॉलिसी है कि सबसे पहले पाकिस्तान, पाकिस्तान की बका और सलामती, और इसके लिए पाकिस्तान में मौजूद हर खाकसार अपना जान माल फर्जंद वजन इस मुल्क की बका और सलामती और दीन इस्लाम के गलबे के लिए अपनी जान माल फर्जंद वजन कुर्बान करने के लिए तैयार है। और हम एक ऐसे निज़ाम की बात कर रहे हैं जो इन तमाम अवामिल को ख़त्म कर सकता है, और उसकी शुरुआत उस कम्युनिटी से, उस मोहल्ले से हम शुरू कर दी है हमने कि हम अवाम को सही मानों में अवेयर करके उनको बताएं कि आपकी इनफरादी और इज्तमाही तौर पर आपके क्या फराइज हैं, और किस तरह से हम मिलकर अखुवत और भाईचारे का माहौल पैदा करके अपनी बाहमी जो इख्तलाफात हैं उनको ख़त्म करने के लिए क्या इकदाम उठा सकते हैं, और हम म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग करके इस मुल्क में जो मसाइल हैं उनके हल के लिए उस कम्युनिटी में, उस मोहल्ले में जहां हम रह रहे हैं, जहां से हमारी शुरुआत होती है, वहां से हम उस पैगाम को आगे लेकर चलें जिससे मुल्क सलामत रहे, इसकी सरहदें सलामत रहे। खाकसार तहरीक का जो प्रोग्राम है वो बिल्कुल स्ट्रेट अहेड है और इस डर्टी पॉलिटिक्स से अलग है, इस गंदी सियासत से अलग है। हम इस गंदी सियासत से बिल्कुल निकल कर सोशल एस्पेक्ट से अवेयरनेस दे रहे हैं। हमारी पॉलिटिकल स्टैंडिंग भी अगर है तो वो अखुवत के बुनियाद पर है, भाईचारे की बुनियाद पर है, और तमाम तफरकों से निकलकर इस्लामी नुक्ता नज़र खाकसार तहरीक पेश कर रही है कि सबसे पहले हम अपने अंदर अखुवत पैदा करें, भाईचारा पैदा करें, अपने अंदर इत्तेहाद पैदा करें, और इस मुल्क की बका और सलामती के लिए एक प्लेटफॉर्म पर आकर जिद्दोजहद करें। बाकी फिर सियासतें भी होती रहेंगी, लड़ाइयाँ झगड़े भी होते रहेंगे, अख्तलाफात भी होते रहेंगे, वो एक अलग चीज़ है। लेकिन खाकसार तहरीक इन सारी चीज़ों से निकल कर एक माहौल को बनाने की कोशिश कर रही है कि मुल्क अगर है तो हम हैं, वरना अगर ये मुल्क नहीं है तो फिर हम नहीं है। हमारी चादर और चार दीवारी महफूज नहीं है, हमारे बच्चे महफूज नहीं है, हमारी कोई भी चीज ऐसी नहीं जो फिर महफूज हो सके। हमारे मुखालिफ बहुत सारी कुव्वतें काम कर रही हैं, और उन कुव्वतों का सबसे टॉप मोस्ट एजेंडा ये है कि पाकिस्तान को डिसइंटीग्रेट कर दिया जाए, पाकिस्तान को कमजोर कर दिया जाए, पाकिस्तान को मफलूज कर दिया जाए, पाकिस्तान को माशी तौर पर तबाह और बर्बाद करके इसकी तमाम कुव्वत और इसकी तमाम इकाई को तोड़कर रख दिया जाए। इसीलिए खाकसार तहरीक इस सारे सिस्टम
को जो जिसकी वजह से ये मसाइल खड़े हो रहे हैं, इसको कंडेम्ड करती है कि ये निजाम हुकूमत असल बीमारी है, अफराद बीमारी नहीं है। अफराद को ठीक किया जा सकता है। इस मुल्क में रहने वाले एक एक बाशिंदे को सही मानों में एक प्लेटफॉर्म पर लाया जा सकता है, लेकिन उसके लिए कोई सिस्टम ऑफ गवर्नेंस होना चाहिए, कोई निजाम होना चाहिए, कोई एक ऐसा सिस्टम हो जो इस मुरवजा निजाम, इस गुलामाना जहनियत रखने वाली तर्ज हुकूमत से निकल कर सही मानों में अवाम को, जमहूर को ताकतवर करने का एक निजाम खाकसार तहरीक पेश कर रही है। अगर जमहूरियत को ही लिया जाए तो जमहूर को ये मुरवजा निजाम ताकतवर नहीं कर रहा। ये एक मुसलमा हकीकत है कि इस जमहूरियत ने इस मुल्क के अवाम से सिर्फ लूटा और खसूटा है, और जमहूरियत के नाम पर अवाम के हुकूक को गसब किया गया है। इसके मद्दे मुकाबिल जो निजाम खाकसार तहरीक बयान कर रही है, जो समझाने की कोशिश कर रही है, उसमें जमहूर को, उस अवाम को ताकतवर करने का पूरा एक निजाम मौजूद है। और वो निजाम इस तरह से है कि वो जमहूर खुद आकर उस निजाम का हिस्सा बनकर अपने आप को मजबूत करे, सिर्फ एक वोट की हद तक महदूद न रहे जो जमहूरियत में उसे मिलता है, और फिर उसको काट के फेंक दिया जाता है, और फिर उस अशराफिया, उस जागीरदार, उस सरमायादार क्लास की हुकूमत कायम हो जाती है, और उसकी हुकूमत में उसी क्लास को मुराद मिलती है, उसी को फायदे मिलते हैं। और अवाम जो गरीब अवाम है वो टूट कर बिखर रहे हैं, उनके घर टूट रहे हैं। आज भूख है, नंग है, अफलास, तंग दस्तियां, बीमारियां, दुश्मनियां, दहशतगर्दियां, ये तमाम चीजें इस निजाम से जुड़ी हुई हैं जो इस वक्त हमारे ऊपर मुसल्लत है। और ये वही अंग्रेज का निजाम है जो तकसीम करो और हुकूमत करो के फलसफे पर कायम है। और उस फलसफे को जब तक हम झुटलाएंगे नहीं, उस फलसफे को बुनियाद से उखड़ेंगे नहीं, तो फिर उस जमहूर को किस तरह से ताकतवर कर सकते हैं जो इस निजाम के नीचे पिस रहा है। खाकसार तहरीक ने इस निजाम के खिलाफ अलम बगावत, ना हम मुल्क के खिलाफ अलम बगावत उठाया है, ना अवाम के खिलाफ, ना इदारों के खिलाफ। हमारा जो सबसे बड़ा एतराज है वो इस मुरवजा निजाम से है। और इस निजाम के अंदर चाहे कितनी भी खुशकुन अच्छी तब्दीलियां लाई जाएं, इसकी बुनियाद में करप्शन है, इसकी बुनियाद में हुकूक का गसब करना है, इसके अंदर अवाम को, जमहूर को ताकतवर करने का कोई निजाम मौजूद ही नहीं। हम इस निजाम के साथ जो खाकसार तहरीक लेकर खड़ी है, और जो खाकसार तहरीक जिस पर एम्फेसाइज कर रही है, जो समझाने की कोशिश कर रही है, जो बताने की कोशिश कर रही है, वो ये बताने की कोशिश कर रही है कि खुदारा पाकिस्तान की बलका और सलामती के लिए अब इस निजाम को बुनियाद से निकाल कर, जिस निजाम के अंदर करप्शन है, जिस निजाम के अंदर अशराफिया है, जागीरदार है, जिस निजाम में ये तमाम गंद पल रहा है, उसको बुनियाद से उखाड़ कर खाकसार तहरीक के उस मोहल्लावारी निजाम के तहत एक तब्दीली लाई जाए। और फिर अगर इस कौम को इलेक्शन का शौक है, इलेक्शन की सियासत का शौक है, तो फिर खाकसार तहरीक के पास वो भी, उसका भी हल मौजूद है कि तमाम तबकात को, गरीब हो, मुतवसत हो या एलीट क्लास हो, अशराफिया क्लास हो, उनको बिलाहाज आमदन अलग करके उनका सारा सिस्टम खड़ा किया जा सकता है। लेकिन उसकी शुरुआत वो कम्युनिटी बेस्ड सिस्टम ऑफ गवर्नेंस है। सबसे पहले हम अपनी इस्लाह करें, नफ्स की इस्लाह से लेकर मुआशरे की इस्लाह तक ले जाएं। फिर कोई तब्दीली लानी है तो फिर उस निजाम के साथ तब्दीली लानी है जो हजरत अल्लामा मशरकी रहमतुल्लाह अलैह ने तबकाती तर्ज हुकूमत का जो ढांचा दिया है, उसके तहत फिर एक मुल्क गिर सतह पर तब्दीली लाई जा सकती है और हर चीज को फिक्स किया जा सकता है। और ये सारी चीजें खाकसार तहरीक के इस निजाम हुकूमत में मौजूद हैं कि इसका पूरा मुआशी निजाम है, इसका अपना अदालती निजाम है, इसका अपना अस्करी निजाम, सिक्योरिटी सिस्टम है, इसका अपना इलेक्ट्रोल सिस्टम है, जिसके तहत सिर्फ काबिल लोग ही हुकूमत का हिस्सा बनकर मुल्क की बागडोर संभाल सकते हैं। इन सारी चीजों पर होमवर्क हुआ है।
یہ نہیں ہے کہ اٹ از ناٹ ٹیسٹڈ، اٹ از ٹیسٹڈ رائٹ فرام دا اسٹارٹ، کہ جب سے خاکسار تحریک 1931 میں شروع ہوئی، علامہ مشرقی رحمت اللہ علیہ نے اس پر گریجولی کام کیا اور ان ساری چیزوں کو پروو کر کے دیا ہے، اور وہ ساری تاریخ مرکز اعلیٰ خاکسار تحریک اچھرا لاہور میں موجود پڑی ہوئی ہے، کہ ہم کوئی ناکام یا غیر ٹیسٹڈ شدہ بات کر رہے ہیں. ایوری تھنگ از ٹیسٹڈ، اور ساری کی ساری چیزیں سمجھائی گئی ہیں مرحلہ وار، کہ کس طرح سے اس دین کو غالب کرنے کے لیے اس کمیونٹی سے، جس کمیونٹی میں رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی جدوجہد کا آغاز کیا، اس نیکی کی ترویج کی، لوگوں کو اکٹھا کیا، اللہ کے نظام کو سمجھایا، اللہ کی حاکمیت بتائی، اللہ کے حکم بتائے، کہ اس دین نے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے توسط سے آیا، اس دین کو غالب کرنے کا پورا نظام اس قرآن پاک میں موجود ہے، اور جس کو علامہ مشرقی نے اپنے 10 اصولوں میں بیان فرمایا، کہ بادشاہت زمین کا جو نظریہ سمجھایا، استخلاف الارض کی جو ساری تھیوری تھی جو قرآن میں موجود ہے، اس کو عملاً پروو کرنے کا پورا نظام کھڑا کر کے دکھایا گیا ہے، اور وہ خاکسار تحریک کی صورت میں کھڑا ہوا، اور انگریز کے حاکم ہونے کی صورت، اس وقت انگریز حاکم تھا اور اسی کی موجودگی میں اس نظام کو کھڑا کیا گیا. تو پھر جب انگریز کی موجودگی میں اس نظام کو کھڑا کیا جا سکتا ہے، تو پھر آج تو پاکستان آزاد ہے، تو پھر ہم اس نظام کو رائج کرنے کے لیے کیوں نہیں کھڑے ہو سکتے؟ کیوں ہم اس پولیٹیکل کرپٹ سسٹم آف گورننس کا حصہ بن کر اپنے اس الہی پیغام کو، اس نظریاتی دین کو، اس سچے دین کو امپلیمنٹیشن کے لیے کیوں نہیں آگے آتے؟ یہ ساری چیزیں ہمارے لیے سوالیہ نشان ہے. دنیا ترقی کر رہی ہے، دنیا آگے نکل رہی ہے، اب تو انڈیویڈولی پورے کا پورا نظام بدلا جا رہا ہے، ہر ملک اپنی پریورٹیز پر کام کر رہا ہے. امریکہ بھی اس وقت صرف جن ملکوں سے اس کے مفادات ہیں اس کے ساتھ کھڑا ہے. کل پاکستان کی تعریف کر دی کہ اس نے 26 اگست 2026 کو جو کابل ایئرپورٹ پر دھماکہ ہوا اور اس میں 13 امریکی فوجی ہلاک ہوئے اور 170 لوگ وہاں پر اخوان اس دہشت گردی کا نشانہ بنے، اس پر پاکستان کا شکریہ ادا کیا. لیکن ایک چیز آپ کو بتا دوں، یہ ایک بیانیے پر حکومت خوش نہ ہو کہ ایک بیانیہ آ گیا اور امریکہ نے ہماری حمایت کر دی. یہ اگلے 2 دنوں میں پھر گھوم سکتا ہے کہ جب پاکستان شہریوں پر وہ پابندی لگانے جا رہا ہے 12 اس مارچ پر، کہ کوئی پاکستانی اب امریکہ میں قدم نہیں رکھ سکتا. اس کی سخت ترین شرائطیں بھی موجود، دیکھ لیجئے گا. وہ ایشو ٹو ایشو بات کر رہا ہے. اب وہ امریکہ نہیں رہا کہ جو پوری دنیا میں اپنی حاکمیت اس وقت وہ اپنے آپ پر ایمفسائز کر رہے ہیں. اس کا صدر ڈونلڈ ٹرمپ کہتا ہے میک امریکہ گریٹ اگین، اور وہ اس کا 10 سالہ منصوبہ لے کر آیا، اور اس منصوبے کے تحت اس کو اس وقت دنیا سے کوئی غرض نہیں، کوئی بھوک مرتا ہے، کوئی بیماریوں میں مرتا ہے، یعنی کہ ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن تک کو ایڈ دینا بند کر دی ہے، WHO کو دینا، سب سے نکل کر وہ امریکہ کو اس وقت بڑا بنانے کی کوشش میں لگا ہوا ہے، تاکہ اس وقت اس نے روس کی طرف ہاتھ بڑھا دیا ہے، یورپ پورے کو سے ہاتھ کھینچ لیا ہے. زیلنسکی اس کے ساتھ ملنے آیا امریکہ میں، تو اس کو بھی اس نے کہا کہ جنگ بندی کرو ورنہ میری طرف سے تمہیں کوئی امداد نہ ملے گی. یہ ساری چیزیں ایک نیا سینیریو کریٹ کر رہی ہیں، ایک نیو ورلڈ آرڈر کریٹ ہو رہا ہے، اور اس نیو ورلڈ آرڈر میں پاکستان کہاں کھڑا ہے؟ پاکستان کی بقا و سلامتی پر اس وقت سوال اٹھ رہے ہیں کہ پاکستان میں ایسی دہشت گردی جو بنوں تک پہنچ گئی ہے، پھر اٹک تک آئے گی، پھر کیا اسلام آباد بھی اس کا نشانہ بنے گا؟ ان ساری چیزوں پر ہمیں مل بیٹھ کر سوچنا پڑے گا. ملک کے مقتدر طبقے اس چیز پر اس وقت پریشانی کے عالم میں ہیں، اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر یہ دہشت گردی اگر پھیلتی ہے، داعش پھیلتی ہے، اور جو طالبانائزیشن کی لہر اٹھی تھی پاکستان میں، وہ سارے کے سارے اس وقت افغانستان میں سیف ہیون میں بیٹھے ہوئے ہیں، افغانستان کی پناہ میں بیٹھے ہیں. پاکستان کو ان سے تحفظات ہیں.
اور ہونے بھی چاہیے، کیونکہ ادھر سے دہشت گردی پوری کی پوری ملک میں پینیٹریٹ ہو رہی ہے، اور اس کی پینیٹریشن آہستہ آہستہ ہمارے شہروں تک بڑھتی چلی جائے گی، اور ان ساری چیزوں سے بچنے کے لیے ہمیں اتحاد قائم کرنا پڑے گا، اپنے اندر ایک یونٹی پیدا کرنی پڑے گی، ورنہ ہم دیکھ سکتے ہیں کہ جہاں پر امن نہیں ہے، جہاں پر دہشت گردی ہے، وہ ملک ٹوٹ جاتے ہیں، ان ملکوں میں پھر کچھ بھی نہیں بچتا۔ اس میں ہم نے شام میں دیکھ لیا، ہم نے عراق میں دیکھ لیا، ہم افغانستان وہ اب بھی دیکھ رہے ہیں کہ ایسی چیزیں وہاں سے پینیٹریٹ ہو رہی ہیں، اور وہ پاکستان کے لیے انتہائی طور پر خطرہ ہے۔ حالانکہ پاکستان نے ہمیشہ افغان اور اوانی مسلمانوں کا ساتھ دیا، لیکن اس وقت وہ پاکستان کے حق میں نہیں، وہ پرو انڈین بن چکے ہیں، وہ پرو انڈین بن چکے ہیں۔ وہ جو 28 ایمبیسیز تھیں جو 2021 سے پہلے، ان طالبان کی حکومت بننے سے پہلے جو پرو امریکن گورنمنٹ کابل میں بیٹھی ہوئی تھی، اس کے ذریعے سے پوری طرح انڈیا پاکستان کے خلاف اپنی دہشت گردی اور اس طرح کے پاکستان مخالف کمپین چلا رہا تھا، وہ بند ہو چکی تھی، لیکن اب پھر وہ کھلتی جا رہی ہیں۔ اب پھر وہ موجودہ جو طالبان ہیں جن کا پاکستان نے ہمیشہ ان کو پروٹیکٹ کیا، آج وہ سارے کے سارے پرو انڈین بن چکے ہیں۔ اب پھر وہی ساری چیزیں ایکٹیویٹ ہو رہی ہیں۔ تو ان ساری چیزوں سے نمٹنے کے لیے ہمارے پاس بطور قوم کوئی پروگرام، کوئی لائحہ عمل نہیں ہے۔ ایک ادارہ ہے جس پر ہم چڑھ دوڑتے ہیں، اس پر ٹرولنگ کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے بھائی، ہر ادارے میں، پاکستان کے تمام اداروں میں کرپشن موجود ہے۔ اگر چند کالی بھیڑیں اگر کچھ کر رہی ہیں تو اس میں پاکستان کے افواج پر اتنی بڑی انگلی اٹھانا کسی طور پر بھی مناسب نہیں ہے۔ اور ان ساری چیزوں کو اگر ہم کر کے اپنے ہی اداروں کو کمزور کریں گے تو پھر اس دہشت گردی کا مقابلہ کیا ہم کر سکتے ہیں؟ ہمارے پاس تو ایک اتنے 3 انچ کا چاقو بھی نہیں ہے کہ ہم ان کو روک سکیں اپنے گھر کی حفاظت کے لیے۔ اگر ہم اٹھائیں اس کو تو ہمارے پاس وہ اپنی سیلف ڈیفense کے لیے ہمارے پاس کوئی چیز ہے ہی نہیں۔ آج ہم اٹھتے ہیں، کراچی سے لے کر پشاور تک پرامن طریقے سے سفر کرتے ہیں، وتھ فیملی کرتے ہیں، پھر ایسی چیزیں نہیں ہو سکتی۔ تو ان ساری چیزوں کے لیے ہمیں ایک ہونا پڑے گا، اس نظریہ کو سمجھنا پڑے گا جو خاکسار تحریک پیش کر رہی ہے۔ اس میں تمام مسائل کا حل ہے، دینی طور پر بھی، اسلامی نقطۂ نظر سے بھی، اور ملکی سطح پر بھی۔ ہم اپنی معاشرت کو پھر سے ری آرگنائز کر سکتے ہیں۔ ہماری معاشرت اس وقت اخلاقی تباہی کا شکار ہے، ہماری نوجوان نسل، ہمارے بچے اس وقت بد اخلاقی کی یلغار میں ہیں، اور سارا سسٹم تباہ ہو رہا ہے، کولیپس ہو رہا ہے، اور ان سارے کولیپس میں ہونے میں صرف پاکستان کا نقصان ہے، ہمارا نقصان ہے۔ ہم اس ملک کے باشندے ہیں اور ہمیں آئسولیٹ بھی کیا جا رہا ہے۔ دبئی میں آپ نے دیکھ لیا کہ کتنی سخت شرائط لگا دی پاکستانیوں کے لیے، سعودی عرب لگانے کو تیار ہے، امریکہ لگا رہا ہے۔ تو پھر اگر ہم بھاگیں گے بھی تو ہم کہاں بھاگیں گے؟ کل یورپین یونین کوئی ایک حکم نکال دے گی تو پھر یہ پاکستانی جو اس وقت باہر بھاگنے کی سوچ رہے ہیں وہ بھی نہ جا سکیں گے، اور وہ جو وہاں موجود ہیں ان کو واپس بھیجا جائے گا۔ تو پھر رہنے کی جگہ یہی ہے، یہی ملک تم لوگوں کی بقا و سلامتی ہے، یہیں پر تمہیں امان ہے۔ اس ملک کو اگر تباہ کرو گے کرپشن کے ذریعے سے، بد اخلاقی کے ذریعے سے، بے ایمانی کے ذریعے سے، ایک دوسرے پر الزامات لگا کر، ایک دوسرے کو کمزور کر کے، تو پھر یہ ملک نہیں رہے گا، تو پھر بچے کچھ بھی نہیں رہتا، کچھ بھی نہیں رہتا۔ میں پاکستان کے نوجوانوں سے بھی مخاطب ہوں کہ وہ مس گائیڈڈ ہو جاتے ہیں اس ڈرٹی پولیٹکس کے ہاتھوں، بلیک میل ہو کر جذباتی طور پر اپنے آپ کو تباہ و برباد کر دیتے ہیں۔ بھٹو کے دور سے لے کر ہم نے اس پولیٹکس کو دیکھا ہوا ہے، اس سیاست کو دیکھا ہوا ہے۔ اس سیاست نے ہمیشہ عوام کو لوٹا ہے، عوام کو، اور اس اشرافیہ کلاس نے اسی سیاست کے ذریعے سے عوام کا نعرہ لگا کر، جلسے جلوس لگا کر، لاکھ لاکھ افراد کا جلسہ لگا کر، عوام کے حقوق کی بات کر کے، لیکن آج تک عوام کو کچھ بھی نہیں ملا، نہ روٹی ملی، نہ کپڑا ملا، نہ مکان ملا۔
نہ نظام مصطفیٰ کھڑا ہو سکا. جو مذہبی سیاسی جماعتیں جو نظام مصطفیٰ کی بات کرتے ہیں، اس سسٹم میں وہ نظام مصطفیٰ لاگو کریں گی، اس سسٹم میں آ کر وہ نبی کے شان میں جو گستاخیاں ہوتی ہیں اس کو کنٹرول کر سکیں گے؟ کچھ بھی نہیں ہو سکتا. یہ نظام ہماری فطرت اور ہماری دینی نقطۂ نظر سے، اسلامی نقطۂ نظر سے بھی ہمارے لیے اب ختم ہو چکا ہے، ایبسلیٹ ہو چکا ہے. ہمیں شعوری طور پر اس چیز کو سمجھنا پڑے گا. خاکسار تحریک ایک نیک عنصر ہے. اس نے کبھی قوم کو دھوکہ نہیں کھایا، دھوکہ نہیں دیا، قوم کو کبھی دھوکہ نہیں دیا. تو پھر اس کی کہی ہوئی بات کو اگر قوم نہیں سنتی تو پھر تکلیف کاٹے گی، پریشانی کاٹے گی. لیکن اگر اسی سسٹم کے ساتھ جڑی رہے گی تو پھر اس کی کوئی بھلائی نہ ہو سکے گی، اس کی کوئی اچھائی ان کو مل نہیں سکتی، کیونکہ اس نظام میں کوئی اچھائی ہے ہی نہیں. اسی لیے ضرورت اس چیز کی ہے کہ ہم اپنے آپ کو طاقتور کرنے کے لیے خاکسار تحریک کے بتائے ہوئے نظام، اس کے سسٹم آف گورننس اور اس کے بتائے ہوئے اصول جو ایک معاشرے کو صحیح معنوں میں اخلاقی طور پر، معاشرتی طور پر، معاشی طور پر کھڑا کر سکتے ہیں، ان ساری چیزوں کو بنیادی طور پر سمجھیں. اور اس لیے میں آپ کے سامنے ہر ہفتے آتا ہوں، ہر ہفتے آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ ہو رہا ہے، وہ ہو رہا ہے. اور یہ ساری چیزیں ہمارے لیے انتہائی طور پر تکلیف دہ ہیں. ان ساری چیزوں کے لیے ہم جد و جہد کر رہے ہیں اور انشاءاللہ تعالی ہم کرتے رہیں گے. انشاءاللہ اگلے ہفتے ملاقات ہوگی. وآخر دعوانا الحمدللہ. السلام علیکم.